अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज सेनेट ऑफ पाकिस्तान में एक अनहोनी सी कार्रवाई हुई है और उस अनहोनी सी कार्रवाई के बारे में तो आप सब ने सुन ही लिया होगा कि चंद सेनेटर्स ने, यानी मुट्ठी भर सेनेटर्स ने, जिनकी तादाद 12 से 14 बताई जा रही है, उन्होंने एक करारदाद पेश की कि जो 8 फरवरी के इलेक्शन हैं उसको मुलतवी किया जाए। ये जो 8 फरवरी के इलेक्शन है इसको मुलतवी करवाने की बात कोई नई नहीं है, काफ़ी दिनों से इसके बारे में जो है वो चहमगोइयाँ जारी हैं, कोई र्यूमर्स आ रही हैं, कुछ स्टेटमेंट्स आ रहे हैं। जरदारी साहब ने भी एक बयान दिया, फिर मौलाना साहब ने भी कुछ इसी किस्म की बात की, और दीगर तरफ से भी हमने सुना कि जी इलेक्शन अगर मुलतवी हो जाएँ तो कोई हर्ज नहीं है, 8-10 दिन ऊपर नीचे हो जाएँ तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता। लेकिन असल में मसला क्या है, ये जो करारदाद आई है ये क्यों आई है, कैसे आई है, और इसका क्या हासिल उसूल होगा, क्या फ़ायदा नुकसान होगा। और इसमें जो सबसे अहम बात है कि इमरान खान साहब ने क्या बात की कि जो बिल्कुल दुरुस्त साबित हो रही है, और लग रहा है कि जो उनकी बात है वो आगे चल के भी मज़ीद सही साबित हो सकती है। इमरान खान साहब ने आपको याद ही अभी एक दिन पहले ही उन्होंने एक आर्टिकल लिखा है जो इकोनॉमिस्ट में छपा है, और उसमें उन्होंने बरमला इजहार किया कि जो पाकिस्तान में इलेक्शन है उसके इनेकाद पर काफ़ी सारे सवालिया निशान है। एक तो उसकी शफाफियत पर उन्होंने सवाल उठाया, और दूसरा उन्होंने कुछ इन खदशात का भी इजहार किया कि जो इलेक्शन है वो शायद ना हो, या उनके होने में जो रुकावटें हैं वो मतलब मज़ीद रुकावटें जो हैं वो पेश आ सकती हैं। और इसके अलावा भी अगर आप देखें तो ऐसा माहौल बनाया जा रहा है, ऐसा एक मंजरनामा पेश किया जा रहा है कि इलेक्शन जो है वो जी सिक्योरिटी के खदशात हैं, और कभी जनाब आरओज़ का मसला है, कभी कागजात छीनने की बात आ रही है, कभी जनाब फंड्स नहीं अवेलेबल, मुख्तलिफ औकात में मुख्तलिफ चीज़ें चलती रही हैं। लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने इसके आगे बंद बांधा और उन्होंने कहा कि जनाब चाहे जो भी हो जाए इलेक्शन टाइम पे होंगे और हम करवा के छोड़ेंगे। अब ये बिल्कुल एक फैक्ट है कि सेनेट के जो करारदाद है उसकी कोई बाइंडिंग नहीं है, वो कोई पाबंद नहीं है इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान या इंटरिम गवर्नमेंट या कोई और इदारा कि जनाब उन्होंने एक रेजोल्यूशन पास कर दी है तो अब उसके ऊपर अमल दरामद होगा ही होगा। ऐसा नहीं है। ये जो अभी नून लीग की हुकूमत पिछली गई है उसने बेशुमार रेजोल्यूशन पास की थी, और उसका एक ही पर्पज़ होता है, और वही होता है कि एक प्रेशर बिल्ड करना, एक उस फोरम को इस्तेमाल करना, एक उस जो पार्लियामान का जो आप कह लेंगे अपर हाउस ऑफ द पार्लियामेंट है उसकी जो इम्पोर्टेंस है उसको यूटिलाइज करना कि ये जो मैसेज है वो यहाँ से कन्वे हो जाए। तो बेसिकली जो आज का ये जो रेजोल्यूशन पास करना है, और ये जो आज का एक अटेम्प्ट किया गया है कि जो पहले से डिलेड इलेक्शंस हैं उनको मज़ीद डिले किया जाए, इस मामले में सेनेटर्स जो हैं वो मुबैयना तौर पे इस्तेमाल हुए हैं, और जो इन्फॉर्मेशन अभी तक हम तक पहुंची है उसके मुताबिक कुछ ऐसा जो है वो इजहार किया जा रहा है कि ये आज़ाद सेनेटर्स और जो दीगर सेनेटर्स थे जो खामोश रहे उसके अंदर सेनेट सेशन के अंदर, उन्होंने भी एक ऐसा जो है ना वो डूबियस सा रोल प्ले किया है कि ये एक ऐसी करारदाद है कि जब आपके मुल्क में सुप्रीम कोर्ट ने एक ऑर्डर पास कर दिया, उन्होंने बारहा इसके ऊपर एम्फेसाइज कर दिया कि जनाब चाहे जो मर्जी हो जाए इलेक्शन जो है वो 8 फरवरी को होंगे और हम इंश्योर करेंगे कि 8 फरवरी को हों, तो उसके बाद क्या ऑप्शन बचता था, वो यही ऑप्शन बचता था कि आप सेनेट में जाएं, क्योंकि पार्लियामान इस वक्त नामुकम्मल है, नेशनल असम्बली जब तक नए इलेक्शन नहीं हो जाते तब तक जो है वो मौजूद नहीं है। तो सेनेट जो मौजूद थी और सेनेट से वो काम लिया गया। सेनेट के बारे में एक जुमला मैं कहूँगा और आपको सारी बात समझ आ जाएगी कि मेरे नज़दीक, और एक अभी हालिया रिपोर्ट आई है पिलडैट की, उनके नज़दीक सेनेट जो है वो एक डिबेटिंग क्लब से ज़्यादा कुछ भी नहीं रहा। वहाँ पर बस वो कहते हैं ना कि 100 एक अरकान है, उसमें से भी 4 कम होके भी 96 रह जाएंगे। वो लोग आते हैं, मुख्तलिफ किस्म की तकरीर करते हैं, कोई उनका पॉजिटिव, कोई प्रोडक्टिव, कोई ऐसा मतलब इनपुट नहीं है कि जिसकी वजह से कोई चेंज आ रहा हो, कोई बेहतरी आ रही हो, कोई मामला बेहतरी की तरफ जा रहे हों, कोई सियासी इस्तेकाम की तरफ जा रहे हों। उल्टा ये ऐसा फोरम बन गया है, और एक आज इसकी हमने झलक भी देखी है कि जो सियासी इस्तेकाम की ज़रूरत है, यानी कि जो मुल्क में इलेक्शंस हैं उसको लिंक किया जा रहा है कि मुल्क में जब तक इलेक्शन नहीं होते तब तक इस्तेकाम नहीं आएगा, उस मामले को मजीद तूल देने और उसको मजीद बढ़ावा देने के लिए भी सेनेट का इस्तेमाल हुआ है। ये सेनेटर्स ने जो रोल प्ले किया है वो एक डिबेटिंग क्लब के लोग ही कर सकते हैं, और वही उन्होंने बखूबी निभाया है। और इसके बारे में जो इन्फॉर्मेशन मजीद आई है कि ये जब तक सेनेट में रेजोल्यूशन पेश नहीं हुई है
اس سے پہلے تک بھی کسی کو کوئی زیادہ خبر نہیں تھی کہ کیا ہونے جا رہا ہے اور یہ فورم کس طرح استعمال ہونے جا رہا ہے. ماضی میں بھی سینٹ کئی مرتبہ استعمال ہوا ہے, وہ مختلف الیکشنز میں ہم نے دیکھا ہے. سینٹ چیئرمین کے جو الیکشن تھے اس کے اندر ہم نے دیکھا ہے صادق سنجرانی صاحب جو ہیں وہ 2 مرتبہ چیئرمین سینٹ الیکٹ ہوئے ہیں, اور دونوں مرتبہ جس طرح وہ الیکٹ ہوئے ہیں اس کا حال ہمارے سامنے آج تک اس کے بارے میں کوئی رپورٹ, کوئی انکوائری, کوئی کمیشن, کوئی چیز سامنے نہیں آئی ہے کہ جناب یہ ہوا تھا اور ایسے ہوا تھا اور اس کے بارے میں کوئی تفصیلات سامنے آئیں. تو جو بندہ خود اس طرح کی مطلب آپ کہہ لیں اسکیمز کے ذریعے سینٹ کی چیئرمین شپ پہ جو ہے وہ آتا ہے, اس سے آپ کچھ اور ایکسپیکٹ بھی نہیں کر سکتے, وہ اسی طرح کی چیزوں کو فیسیلیٹیٹ کرے گا. میں بہرحال ان کو اس لیے مارجن دوں گا کہ پیش کرنے والے بھی جو ہیں ان کا بھی اپنا ضمیر ہے, ان کی بھی اپنی ایک سوچ ہے, ان کا ایک اسٹیچر ہے, ان کو اس کا بھی خیال رکھنا چاہیے. لیکن بہرحال جب ملک کی سب سے بڑی عدالت نے ایک فیصلہ کیا ہوا, اس کے اوپر آپ جا کر ایک ریزولوشن پیش کرتے ہیں, تو یہ جانتے ہوئے بھی کہ اس کا کوئی امپیکٹ نہیں ہے, اس کی کوئی بائنڈنگ نہیں ہے کسی ادارے کے اوپر, اس کا پرپس صرف یہ تھا کہ ایک ڈیبیٹ جنریٹ کی جائے اور ایک ابہام کی سی کیفیت اور ایک جو ہے نا وہ گو سی کیفیت جو ہے وہ جو ہے ملک میں جو ہے اس کو بڑھاوا دیا جائے تاکہ الیکشن کے بارے میں اور اس کے ڈیلے ہونے کے بارے میں مزید سوالات اٹھیں. پہلے ہی پنجاب میں, کے پی میں اور وفاق میں جو ہے وہ جو کانسٹیٹیوشنل مدت ہے اس سے زیادہ کی حکومتیں جا رہی ہیں. سینٹ کے اگر الیکشن مارچ میں نہیں ہوتے ہیں تو یہ بھی ایک جو ہے وہ ایکسٹینڈڈ سیٹ اپ بن سکتا ہے, ہو سکتا ہے اس کے اوپر کوئی بات سوچی جا رہی ہو, اور یہ جو انٹرم سیٹ اپ ہے یہ آٹومیٹکلی پھر مزید آگے چلا جائے گا. یہ ہمارے ملک میں جو سیاسی عدم استحکام ہے اس کے لیے کسی صورت بھی جو ہے وہ درست نہیں ہے, بہتر نہیں ہے. ہمارے پہلے اکانومی کے بہت سارے مسائل ہیں, اس کے ساتھ کانسٹیٹیوشنل ایشوز بھی ہم نے کھولے ہوئے ہیں, اور ساتھ ہی سیاسی عدم استحکام کی بھی کیفیت جو ہے وہ اپنے پورے زوروں پر ہے, اور اس سارے عمل میں کوئی اور استعمال نہیں ہوا, صرف سینٹ آف پاکستان جو سب سے بڑا فورم ہے ملک میں وہ استعمال ہوا. یہ جو ہے ابھی تک کی صورتحال ہے. اور اس کے بعد انٹرم گورنمنٹ کے جو اسپوکس پرسن انہوں نے بھی اس کے اوپر جو ہے وہ اظہار کیا, اپنا اسٹیٹمنٹ دیا, اور انہوں نے کہا کہ یہ ایک تو بولنے کا موقع نہیں ملا ہمیں سینٹ میں, اور دوسرا یہ کہ انٹرم گورنمنٹ کا, پرائم منسٹر کا, کیبنٹ کا اس میں کوئی انپٹ نہیں ہے, ہم بالکل بھی نہیں چاہتے کہ الیکشن ڈیلے ہوں. ساتھ ہی پی ٹی آئی کا بیان بھی آ گیا, انہوں نے بھی کہا کہ ہم بھی اس کی شدید مذمت کرتے ہیں اور ہمارے نزدیک الیکشن ڈیلے کرنے کی کوئی ریزن نہیں ہے. اور اس کے علاوہ بھی جو باقی ہیں معاملات, جو بھی پارٹیز ہیں, پیپلز پارٹی نے بھی اس کو شدید مذمت کی ہے, اور انہوں نے کہا ہے کہ یہ اگر ہم آئیڈیالوجیکل پارٹی نہیں ہوتے, ہماری نظریاتی کوئی سوچ یا جو اسٹیچر نہیں ہوتا, سٹینڈنگ نہیں ہوتی, تو ہم ایک پریس کانفرنس نہیں کرتے اس سارے معاملے کے اوپر. لیکن بہرحال ان پارٹیز کے سینیٹرز ہیں جو وہاں موجود تھے, اس میں صرف عفنان صاحب جو ہیں نون لیگ کے, انہوں نے اس کو اپوز کیا تھا, باقی سارے خاموش رہے. کیا ان کو سوچنے سمجھنے کی کوئی صلاحیت نہیں ہے ان کے پاس, یا وہ اتنے عرصے سے دیکھ رہے ہیں کہ کیا معاملات ملک کے چل رہے ہیں, کس صورتحال کا ملک کو سامنا ہے, کہ کیا وہ اس کے اوپر آواز نہیں اٹھا سکتے تھے؟ یہ بھی ایک سوالیہ نشان ہے کہ جو لوگ وہاں موجود تھے انہوں نے اس کو اپوز کیوں نہیں کیا. خیر, آج کے ویلاگ سے اتنا ہی. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.